क्योंकि जनरली मैंने ये देखा है कि जो शिया लोग होते हैं ना, वो उन्हें ये बात पता नहीं होती। तो मैं जानना चाहता हूँ आपको पता है या नहीं, आप मुझे ये बताएं। सभी का कुरान सेम है, लेकिन शुरुआत में ऐसा भी हुआ था कि शिया लोगों का जो कुरान था वो अलग था और उसमें 17,000 आयतें थी। आप ये बताएं, क्या आपको इस बात की नॉलेज है? आपको बताया गया है कभी इस बात के बारे में? नहीं, कभी किसी भी मजलिस में, कभी किसी मदरसा में भी कभी इस बात का जिक्र नहीं हुआ। हमारा मतलब हमारा भी बिलीफ इस सेंस में तो सेम ही है कि कुरान सिर्फ एक है और वो आया था अल्लाह से मोहम्मद के पास और वो आज तक प्रिजर्व्ड है। ये सारा बिलीफ हमारा भी सेम ही है शिया लोगों का। बिल्कुल। लेकिन जो ये आपका वो है ना बिलीफ, ये जो नॉर्मल शिया लोग होते हैं, मतलब जो बेचारे मासूम लोग होते हैं, उन्हें नहीं पता होती ये बात। लेकिन मेरे ख्याल से जो आलिम वगैरह होते हैं ना, उन्हें ये बात बहुत अच्छे से पता होती है। आलिम वगैरह होते हैं ना, उन्हें ये बात बहुत अच्छे से पता होती है। सुना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अब्दुल कादिर। दोस्तों, सोशल मीडिया पर एक जो क्लेम है बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रहा है। वो क्लेम ये है कि जो कुरान करीम हम मुसलमानों के पास है वो कंप्लीट नहीं है। और दोस्तों, इसका जो रेफरेंस दिया जाता है वो शियाओं की किताबों से दिया जाता है और ये कहा जाता है कि शियाओं के कुछ आलिम जो है वो ये मानते हैं कि जो कुरान करीम है वो कंप्लीट नहीं है। और इसके लिए कुछ दावे भी किए जाते हैं। कुरान के पहले 40 पारे थे, अब 30 रह गए हैं। कुरान की इतनी सूरतें थे, अब इतनी कम रह गई है। कुरान की 14,000 से ऊपर आयतें थी, अब 6,000 के करीब रह गई है। ऐसे दावे किए जाते हैं, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि कुरान करीम की जो हिफाजत है अल्लाह ने खुद अपनी जिम्मे ले रखी है। तो दोस्तों, ये जो प्रोपेगेंडे हैं ये चलाने वाले जो हैं वो एक्स मुस्लिम्स हैं और वो एक्स मुस्लिम ऐसे दावे करके मुसलमानों को बहकाने की भटकाने की कोशिश करते हैं और ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि जो अल्लाह कहता है कि मैं हर चीज़ पे कुदरत रखता हूँ, वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता। लेकिन दरअसल दोस्तों, ये जो दावे हैं ये कितने सच्चे हैं कितने झूठे हैं, आज हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि ये दावे कितने झूठे हैं और किस तरीके से इन फेक दावों को यूज़ कर करके जो मुसलमान हैं उनको बहलाया फुसलाया जाता है, उनको बहकाया जाता है और उन्हें हिदायत की राह से हटाने की कोशिश की जाती है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं देखना इस वीडियो को और जानते हैं किस तरीके से ये फर्जी जो दावे वो पेश किए जाते हैं और हकीकत यही है कि कुरान आज भी सही सलामत अपनी हालत में मौजूद है। तो आइए दोस्तों, देखते हैं उन रेफरेंसेस को जिनके जरिए से ये दावा साबित होता है कि कुरान मुकम्मल तौर पर महफूज है, ना कि उसमें कोई फेरबदल हुआ है और ना ही उसमें कोई कमी पेशी आई है। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं देखना इस वीडियो को और जानते हैं किस तरीके से ये फर्जी जो दावे वो पेश किए जाते हैं और हकीकत यही है कि कुरान आज भी सही सलामत अपनी हालत में मौजूद है। तो आइए दोस्तों, देखते हैं उन रेफरेंसेस को जिनके जरिए से ये दावा साबित होता है कि कुरान मुकम्मल तौर पर महफूज है, ना कि उसमें कोई फेरबदल हुआ है और ना ही उसमें कोई कमी पेशी आई है। यहाँ से दूसरा पार्ट शुरू होता है जहां इसने शियों की किताब, यानी शियों का आलिम किताब, इसमें मेरे में छनकने का नहीं, इस बेचारे को बाइबल का नहीं पता, इसको शिया की किताबों का क्या पता होगा। इसने एक शिया आलिम दीन की किताब का हवाला देकर और शिया की रवायतों और शिया के एक आलिम दीन से कहा जी, जो कहते हैं जी कुरान में नुक्स है और कुरान बदल गया है। तो पहले तो इसने एक जो तफर्रुदात के और जो गलत किस्म के लोग हैं उनका हवाला देकर इसने पूरे शिया अकीदे को जाहिर करने की कोशिश की कि सारे शिया ये मानते हैं कि कुरान में कमी है, कुरान बदला हुआ है, ये कुरान वो है ही नहीं है। यानी कोई 2-4 बंदों का अकीदा और जिनको खुद शिया उलमा रद्द करते हैं। पहले आप शिया उलमा को सुने कि शिया उलमा खुद क्या कहते हैं इसके बारे में। एक बहुत मारूफ स्कॉलर हैं शहनशाह नकवी साहब, आप उनको जरा सुने। तो पहले ही सफे पे अल्लाह ने मुकद्दमे में लिख दिया ला रहा है बफी। इसमें तो कोई शक नहीं है, कोई ये सोच कर नहीं पढ़ो कि इसके अंदर कोई ऐब निकाल लूंगा मैं, कोई ऐब नहीं निकलेगा। अगर तुमने कुरान में कोई तनाकुज निकाला, कोई ऐब निकाला तो तुम्हारे दिमाग का तनाकुज होगा, कुरान का नहीं है। कुरान में कोई एक हर्फ ना ज्यादा है ना कम है, जो अल्लाह के हबीब को अल्लाह ने दिया वही हमारे पास। हमारा कोई 40 पारों का कुरान नहीं है। किसी भी शिया का दरवाजा बगैर बताए बजाइए, बेटा अपने घर से कुरान उठा के ला, वो वही लाएगा जो आपके घर में रखा है। एक और आलिम दीन को सुन लेते हैं, अल्लामा जवाद नकवी साहब, शियों के बहुत बड़े आलिम दीन। सुने जरा कि जो कुछ आप किसी से भी सुने, दस्तार वाले से सुने या टोपी वाले से सुने या वस्कट वाले से सुने, पतलून वाले से सुने, किसी से भी सुने, शिया के मुताल्लिक शिया तहरीफ के कायल हैं। शिया जवान, शिया उलमा, शिया अवाम बिलकौल मुतलक उसका इनकार करें, ये जाहिल आदमी है, ये झूठा आदमी है, ये नादान आदमी है जो शियों की तरफ ये निस्बत देता है। शिया का कुरान वही है जो आज तमाम मुस्लिमीन के पास मौजूद है, वही शिया का भी कुरान मौजूद है। तीसरे फदक टीवी के एक अरबी स्कॉलर हैं, उनको भी सुने वो क्या कहते हैं।
قلنا بأن هذا القرآن الذي بين أيدينا نلتزم بأنه صحيح هو القرآن الذي من السماء نزل هو هذا الذي بين الدفتين لم يزد فيه ولم ينقص فيه ولم يحرف إلا بقدر القراءات. وہ کہتے ہیں قرآن ہمارے پاس جو موجود ہے وہ بالکل ویسے ہی ہے دو گتوں کے درمیان جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا. لم یزد فیہ ولا ینقص، نہ اس سے کچھ کمی ہوئی ہے نہ اس میں کوئی زیادتی ہوئی ہے، الا بقدر القراءات، جس کو میں بیان کر چکا ہوں. اب شیعہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آیتیں جو منسوخت تلاوت ہیں الا بقدر القراءات. اچھا، اس کمبخت نے جس عالم دین سے وہ روایت پیش کروائی اصول کافی کی، اس کا پوسٹ مارٹم تو میں کرتا ہوں کہ اس روایت کے بارے میں علماء نے کیا کہا ہے. اسی ویڈیو کے اندر جو ویڈیو پیش کر رہا ہے وہ عالم دین خود بتا رہا ہے کہ علامہ بہبودی شیعوں کے بہت بڑے فن رجال کے ماہر، انہوں نے اصول کافی کی اس حدیث کو ضعیف کہا ہے. جس حدیث کے اوپر یہ استدلال کر رہا ہے میں حدیث آپ کو دکھاتا ہوں، ذرا سنیں اسی ویڈیو کے. طبعا العلامة البهبودي يضعف الرواية في صحيح الكافي. علامہ بہبودی یضعف هذا الروایہ، اس روایت کو ضعیف کہا ہے. اور اس کے بعد میرات العقول کا ایک حوالہ لے آیا ہے کہ میرات العقول میں علامہ صاحب نے لکھا ہے کہ جناب یہ روایت ٹھیک ہے کہ جناب 17,000 ہے. میں پوری حدیث آپ کو دکھاتا ہوں. مزے کی بات یہ ہے کہ میرات العقول کا بھی طبرسی کا پورا حوالہ نہیں پڑھا. ابھی پورا حوالہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ علامہ طبرسی نے کہا کیا تھا. مگر اس سے پہلے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کو سن لیں کہ اسرار احمد صاحب کیا کہتے ہیں کہ کیوں یہ چیزیں پھیلی ہیں غلط فہمی کی وجہ سے. اہل تشیع کے بارے میں بھی بعض بہت ان کے جو بڑے اونچے جو بھی علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہی رسم الخط ہے، یہی صحیح ہے قرآن، نہ اس میں کوئی کمی ہے نہ بیشی. لیکن کیا جیسے ہمارے ہاں ہوتے ہیں بریلوی، ایک تو عالم دین ہوگا بریلوی، اونچی سطح کا عالم دین. ایک ہوتا ہے عام واعظ نعت خواں، وہ جو قلابے ملاتا ہے ادھر سے ادھر کے. اسی طریقے سے اہل تشیع کے ہم جو ذاکرین ہیں وہ تو اپنے جو زمین و آسمان کے قلابے ملاتے ہیں، اس میں انہوں نے قرآن مجید کے بارے میں بھی شکوک پیدا کر دیے، یہ قرآن وہ ہے ہی نہیں. تو یہ ساری باتیں ان کے ذاکرین کرتے ہیں جو ان کے بڑے علماء ہیں. اور خاص طور پر اب میں چونکہ ایران بھی ہو کر آیا تھا، وہ ایران میں نے دیکھا وہ کھل کر کہتے ہیں، ڈٹ کر کہتے ہیں کہ بالکل یہی قرآن ہے، ہم اسی کے قائل ہیں، کسی اور قرآن کے وجود کے ہم قائل نہیں ہیں. یہی قرآن ہے جس پر ہمارا ایمان ہے، اس میں نہ کوئی کمی ہے نہ بیشی. یہاں سے علماء شیعہ کے آپ نے اقوال سن لیے، عربی میں بھی اور دو اردو میں، اور آپ نے سن لیا کہ کیوں. اور جس روایت پر یہ بات کر رہا تھا شیعوں کی، اس کو خود علامہ بہبودی نے ضعیف کہہ دیا. مگر اس کو کھول کے ذرا میں بیان کرتا ہوں. میرات العقول کا حوالہ بھی اس میں آ جائے گا. اصول کافی کا یہ حوالہ ہے، اس کو ذرا لے لیجیے. اصول کافی کا ترجمہ کیا ہے ظفر شمیم پبلیکیشن ٹرسٹ نے، اور 5ویں جلد ہے اصول کافی کی، جلد 5. اس میں یہ روایت آئی ہے اور روایت نمبر ہے 28 صفحہ 312 کے اوپر. روایت کیا کہتی ہے؟ علی بن حکم، حشام بن سالم، ابی عبداللہ. ابھی ان کے راویوں کے پر میں بات نہیں کروں گا کیونکہ وہ شیعہ علماء خود کریں گے، آپ کے سامنے آ جائے گا. روایت کرتے ہیں ابی عبداللہ سے. کیا کہتے ہیں؟ یعنی کس سے؟ ابی عبداللہ سے. یہ امام ہے ان کے، امام جعفر. اچھا، ان القرآن الذی جاء به جبرائیل علیہ السلام الی محمد صلی اللہ علیہ وسلم 17,000 آیہ. کہتے ہیں قرآن جو جبرائیل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لے کر آئے تھے اس میں 17,000 آیتیں تھیں. اب جو ویڈیو اس نے پیش کی اس میں کہتے ہیں 17,000. اس وقت کتنی ہیں؟ 6,200 کچھ. تو باقی کتنی رہ گئیں؟ 11 کے قریب. 11,000 کے قریب آیتیں جو ہیں جناب غائب ہیں. تو یہ کہتا ہے دیکھو جی قرآن تو انکمپلیٹ ہے شیعہ کے مطابق. اب اس پر توضیح خود شیعہ عالم، میں نہیں، شیعہ عالم کہتا ہے اس حدیث میں آیات کی تعداد 17,000 بیان کی گئی ہے، لیکن موجود قرآن میں آیت کی تعداد 6,666. یہ بھی غلط ہے، 6,666 مشہور کر دیا گیا. اب آگے ہائی لائٹ میں نے کیا ہے. اور طبرسی علیہ الرحمہ، امام طبرسی بہت بڑے امام ہے شیعوں کے، یہ 5ویں صدی کے امام ہے، بہت بڑے. مجمع البیان ان کی تفسیر ہے قرآن میں، اس کا حوالہ بھی دکھاؤں گا میں. لکھا ہے کہ رسول خدا نے فرمایا کہ قرآن میں آیات کی تعداد 6,263، میں کہہ رہا تھا 6,263 ہے. اب علامہ طبرسی خود اس کی توضیح میں لکھ رہے ہیں مجمع البیان کے اندر، رسول خدا نے فرمایا ہے. ادھر امام فرما رہے ہیں اور ادھر رسول فرما رہے ہیں. اختلاف آیات کی حد معین کرنے کی بنا پر غالباً پیدا ہوا ہے. یہ جو اختلاف پیدا ہوا ہے نا، اختلاف آیات کے بارے میں کہ 17,000 ہیں یا 6,000 ہے کچھ ہیں، یہ حد معین کرنے. کیوں میں نے کہا تھا کہ وہ شیعہ عالم دین، اس کی آڈیو میں پھر سنانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو عربی والی یاد آ جائے.
کہ وہ کیا کہتا ہے إلا بقدر القراءات الا بقدر القراءات، یعنی اس کی حد متعین کریں، میکسیمم کتنی آیات آئی تھیں، وہ پاویں 1,00,000 آئی ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر قرآن کو جمع کیا ہے، اس کی اتنی آیتیں تھیں. یہ شیعہ عالم دین کہہ رہا ہے نیچے. آگے دیکھیں علامہ مجلسی نے آدم سیکر میرات العقول کہہ رہا تھا نا کہ علامہ مجلسی نے کہا ہے میرات العقول کے اندر کہ حدیث ٹھیک ہے، وہی فرماتے ہیں میرات العقول کے اندر، کہتے ہیں تحریر فرمایا ہے اس کا امکان ہے کہ 17,000 میں احادیث کو بھی شامل کر لیا گیا ہو. بہت اچھے یہ شیعہ عالم دین کہہ رہے ہیں. اچھا امام شرازی کا رد دیکھ لیں. شیعہ آن لائن لائبریری میں اصول کافی کی اس حدیث کے اوپر امام مازندانی جو شیعہ کا بہت بڑے امام ہیں، انہوں نے اصول کافی کی شرح کی ہے. اس شرح الشرح ہے، یعنی شرح کی شرح لکھی ہے امام شرازی نے. وہ نیچے والا ہائی لائٹ میں نے کیا ہوا ہے، آن لائن کسی کو لنک چاہیے ہوگا لنک بھی دے دوں گا، یہ ان کی ویب سائٹ سے میں نے لیا ہے. یہ جو نیچے والا ہائی لائٹ ہے اس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں. وہ کہتے ہیں کہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک راوی ہشام بن سالم بیچ میں ہے، اس نے ایک بندے سے جس کے پاس کتاب تھی سلیم، اس کتاب سے یہ روایت لے لی اور اس روایت پر لوگوں نے اطمینان کرنا شروع کر دیا کہ چونکہ اصول کافی کے اندر آ گیا ہے، اور اصول کافی کو شیعہ کے ہاں امام بخاری کا، وہ میں ثابت کروں گا کہ اصول کافی کو علماء شیعہ بھی کہتے ہیں کہ اس کے اندر ضعیف روایتیں ہیں. ابھی میں ثابت کروں گا کہ شیعہ کہتے ہیں کہ اصول کافی کے اندر ضعیف روایتیں بھی ہیں، اور ان کی تعداد دیکھیے گا آپ کتنی بڑی. ہاں جی نیچے لکھا ہے جو نیچے والا پیراگراف ہے، وہ کہتے ہیں کتنے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کئی لوگ اس چیز پر اطمینان کر لیتے ہیں کہ قرآن کی اتنے، اور بھلا بتاؤ قرآن کی حفاظت جس کا ذمہ اللہ نے لیا ہو اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر جمع کرایا ہو، اس کے اندر کیسے کمی اور زیادتی ہو سکتی ہے. یہ شیعہ آن لائن لائبریری کا حوالہ میں نے دیا ہے. امام شرازی نے، بہت بڑے امام ہیں، اصول کافی کی شرح کے اندر اس پر تنقید کی ہے. اب آتے ہیں کہ کیا اصول کافی ساری کی ساری ٹھیک ہے؟ کیا شیعہ علماء محققین یہ مانتے ہیں؟ ہاشم معروف الحسینی سید صاحب ہے، انہوں نے لکھی، بیروت کے لبنان کا یہ چھپا ہوا ہے، دار التعارف للمطبوعات مکتبہ ہے، دراسات فی الحدیث والمحدثین، شیعہ کی حدیثوں اور محدثین کے بارے میں کچھ سبجیکٹس اور ٹاپکس ہیں، کچھ آرٹیکلز ہیں، انہوں نے اس کو جمع کیا ہے. اب ایک آرٹیکل پر ہم چلے جاتے ہیں جو کہ صفحہ نمبر 134 کے اوپر ہے. وہ کہتے ہیں کافی کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں جی سارے کٹھے، وہ کہتے ہیں فَإِنَّ جَمَاعَةً، میں نے ہائی لائٹ کیا، پوری عبارت پڑھنی ہو پڑھ لینا. فَإِنَّ جَمَاعَةً مِّنْهُمْ، کہتے ہیں بہت بہت بڑی جماعت ہے جن میں سے امام مفید، بہت بڑا نام ہے شیعوں کا، ابن ادریس، ابن زہرا، والصدوق، امام صدوق، یہ اس کتاب کا مسلمان یحضر الفقی جو کتب اربع اصولی کتابوں میں سے ہے شیعہ کے مسلک کی حدیثوں. والصدوق لم یثقو بکل مرویاتہ ووصفوا بعضها بالضعف، یہ سارے بڑے بڑے امام اصول کافی کی ساری حدیثوں کی توثیق نہیں کرتے کہ یہ ٹھیک ہے، ووصفوا، بلکہ وہ کہتے ہیں بعضها بالضعف کہ بعض اس کی ضعیف ہیں. اب آگے نیچے والے ہائی لائٹڈ ہے، ومن ذلک تبیین ان المتقدمین، ان المتقدمین لم یجمعوا علی الاعتماد علی جمیع مرویاتہ جملۃ و تفصیلا، کہ شیعہ کے جو محدثین ہیں پہلے والے متقدمین، وہ بھی اس بات پر ان کا اجماع نہیں تھا اعتماد کا کہ اصول کافی کی ساری حدیثیں ٹھیک ہے، جملتاً و تفصیلاً، نہ کمپلیٹ اصول کافی ٹھیک ہے، نہ اس کے اندر جو ڈیٹیل آئی ہے وہ ٹھیک ہے، ساری کی ساری. اب آگے والی نیچے والی دو ہائلائٹڈ لائنیں دیکھ لیں. لا تعنی ان کل ما فیہ حجۃ شرعیۃ، اس اعتبار سے کہ وہ نہیں سمجھتے تھے، نہ تم سمجھو، تم بھی نہ سمجھو کہ اس میں جو کچھ آیا ہے اصول کافی کے اندر وہ شرعی حجت ہے. یجوز الاعتماد علیہ فی الفروع والاصول کما یدعی اکثر الاخبارین، وہ کہتے ہیں ہو سکتا ہے اس میں فروع اور اصول میں کچھ ٹھیک ہو جس طرح بعض لوگ کہتے بھی ہیں محدث، مگر ساری ٹھیک نہیں. اب انہوں نے یہاں پر بس نہیں کی، سید ہاشم صاحب نے الحسینی اپنی کتاب دراسات فی الحدیث والمحدثین صفحہ 136 پر اور 135 پر وہ لے کر آئے ہیں الصحیح منہا، انہوں نے بیان کیا صحیح کتنی ہے، حسن کتنی ہے، توثیق کتنی ہے، قوی کتنی ہے، اور آخر میں نے ہائی لائٹ کیا والضعیف، اصول کافی کے اندر جو ضعیف ہے 9000 9400 485 حدیثیں، 9485 حدیثیں ضعیف ہیں اصول کافی کے اندر. اچھا اب ہم چلتے ہیں کہ کیا بڑے، یہ تو ہو گیا اصول کافی کا اصول.
अब मैं आपके सामने लेके आता हूं कि शिया के चोटी के उलमा, बड़े बड़े उलमा कुरान के नक्स या उसके ज्यादा होने का अकीदा रखते थे या नहीं रखते थे। हम चोटी के उलमा टट्टू पट्टू से नहीं पूछेंगे, ऐसे आदम सीकर से कि जिनको जनाब छनकने का भी नहीं पता। अल्लामा तबरसी, एक बड़ा नाम, मजमुल बयान, जैसे मैंने पीछे शरह में पढ़ा था, उसका ओरिजिनल हवाला आपके सामने, पहली जिल्द है ये मजमुल बयान फी तफसीरुल कुरान, शियों की तफसीर। अल्लामा तबरसी 5वीं सदी के इमाम हैं। ये कहते हैं ना जी, ये जी 100 साल पहले के हवाले देते हैं, 200 साल पहले के, और चाचा होश कर, आदम सीकर बात करते हैं, अंब नहीं पता। ये पकड़ें इमाम तबरसी का हवाला मजमुल बयान फी तफसीरुल कुरान। आज इसके मुकदमे के अंदर उन्होंने लिखा है सफ़ा 14 के अंदर, वो कहते हैं ये बात समझो, वमिन ज़ालिक, और इसमें समझने की बात यह है, कलाम फी ज़ियादतिल कुरान व नुक्सानी ही। अब मैं उस पर बात करने लगा हूं कि बाज़ लोग ये कहते हैं कुरान ज़्यादा है या कम है, क्या है, फ़इन्नहु ला यलीकु बित्तफ़सीर, ये तफसीर का लायक ही नहीं है बात। फ़अम्मा ज़्यादा, खोल के बयान करें, फ़अम्मा ज़्यादा, जो कहते हैं ज़्यादा है कुरान के अंदर, ज़्यादा थी जिस तरह 17,000 का कहते हैं, फ़मजमउन अला बुतलानिही, इसके ऊपर उम्मत का इजमा है कि ये बात झूठी है। व अमन नुकसान मिनहु, और ये कहना कि सूरतें कम हो गई हैं, फ़क़द रवा जमाअतुम मिन अस्हाबिना व कौम मिन हशवियतिल आमा अन्न फिल कुरानी तग़यीरन औ नुकसानन, बाज़ सहाबा, बाज़ हमारे लोग रावी ये बयान करते हैं कि जनाब इसमें से कमी हो गई है, तग़यीर हो गया, नुकसान हो गया। वस्सही, सुने ज़रा, वस्सही मिन मज़हबी अस्हाबिना खिलाफा, हमारा अकीदा और हमारे लोगों का अकीदा ये है कि ये बिल्कुल झूठ है, गलत है, इसके बिल्कुल खिलाफ। और आगे वो उलमा के हवाले देते हैं। आखिरी लाइन देखें ज़रा, फ़कैफ़ यजूज़ु अन यकून मुग़य्यरन औ मनक़ूसन, इमाम तबरसी कहते हैं ये कैसे जायज़ हो गया कि कुरान बदल गया है या कम हो गया है, माल इनायत सादिक़त व ज़ब्त शदीद, सच्चे लोगों की मेहनत और इतनी कड़ी हिफाजत के बाद ये कैसे हो सकता है। दूसरा राद ले लें इमाम तबरसी का ही, आगे जाकर वो लिखते हैं सफ़ा 15, 14 का वाला और 15 का ले लें, अगले सफ़े के ऊपर लिखते हैं, वो कहते हैं व मालूम, अब मैं इसको स्किप करूंगा, जिसने पूरा पढ़ना पड़े क्योंकि मेरे पास टाइम कम है। अन्नल कुरान काना अला अहद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजमूअन मुअल्लफन अला मा हुवा अलैहि अल-आन, कहते हैं कुरान अल्लाह के रसूल के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के अंदर जमा भी हो गया था, लिख भी लिया गया था जैसे वो आज है। अगली हाईलाइट, नकलू अखबारन ज़ईफ़तन ज़न्नू सिहतहा, झूठी रवायतें बयान करते रहे और ये सोचते रहे कि सही थी। हाँ जी, अगला हवाला इमाम सदूक, आपको बताया था इमाम सदूक बहुत बड़े उस्तादों के उस्ताद, और ये लकब इसको आम बंदे ने नहीं दिया, खुद एक बहुत बड़ा उस्ताद था जिसने, सैयद मुर्तज़ा साहब, उन्होंने दिया था, शियों के बहुत बड़े इमाम, और ये वही है जिनकी कुतुब अरबा में से मन ला यहज़ुरुल फ़क़ीह, वो इस इमाम सदूक ने लिखी है। इनकी किताब है अल-एतक़ादात, शियों के अकीदे क्या हैं। उसमें से जब कुरान की बारी आई तो उसको सफ़ा बाब 33 के ऊपर वो बयान करते हैं, बाबुल एतक़ाद फ़ी मबलग़िल कुरान, कुरान के पहुँचने के बारे में हमारा अकीदा क्या है, कि कुरान कैसे हमारे पास पहुँचा है या किस शक्ल में कुरान है। क़ाल शेख रज़ियल्लाहु अन्हु, इमाम सदूक जो हैं फरमाते हैं, एतक़ादुना, क्या मतलब, शियों का अकीदा, अन्नल कुरान अल्लज़ी अंज़लहु तआला अला नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुवा मा बैन दफ़तैन, कुरान हमारा अकीदा ये है कि वही है जो अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया था, वही है जो 2 गत्तों में आज हमारे सामने है। वहुवा माफी ऐदिन नास, वही है जो लोगों के हाथों के अंदर है। लैसा भी अक्सर मिन दालिक, एक हर्फ भी उससे ज्यादा नहीं है। व मबलग सूरत इंदन नास, और हमारे पास सूरतों की तादाद वही है, कौन सी, हाईलाइटेड है, मैं व 14 सूरा, 114 सूरतें। दिखाओ पूरी दुनिया के अंदर से कुरान की 114 सूरतें हैं। 2 टके का इंसान एडम सीकर उठ के कहता है 2 सूरतें गायब है, और शिया तो ये अकीदा नहीं रखते, वो कहते हैं 114। अब आगे देखें, आखिरी लाइन हाईलाइट की हुई है, वो क्या कहते हैं, वो कहता है वमन नसब इलैना, और जो हमारी तरफ ये मंसूब करे, अन्ना नकूलु इन्नहु अक्सर मिन दालिक, जो ये कहे हमारी तरफ कि शिया ये कहते हैं कुरान इससे ज्यादा था, फहुवा काज़िब, और झूठा है और मक्कार है और फ्राडी है। एक और इमाम का रद्द ले लें, शिया के इमाम तूसी, बहुत बड़ा नाम, और ये भी 5वीं सदी के इमाम हैं, 460 के मुतवफ़ा। कुरान की तफसीर लिखी अत-तबयान फी तफसीरुल कुरान, पहली जिल्द के अंदर इमाम तूसी ने रद्द किया। जरा देखें सफ़ा 3 के ऊपर मुकदमा लिखा, आखिरी अल्फाज कहते हैं वल औला, ये जो बातें की गई हैं पूरी इबारत में यही लिखा हुआ है जो दूसरे इमामों ने लिखा है, कि ये जो हमारी तरफ कहते हैं कि हमारा मजहब है, हमारा मजहब इसके बिल्कुल खिलाफ है, झूठ बोलते हैं हमारी तरफ। आखिर में लिखते हैं वल औलल एराद अन्हा, ऐसी बातों से
ऐसी बातों को इग्नोर करना बेहतर है। व तर्क तशागुल बिहा, और इन बातों में उलझना नहीं चाहिए कि शिया ये कहते हैं कुरान, शिया बिल्कुल ये कहते हैं कि कुरान मुकम्मल है। दोस्तों जैसा कि आपने वीडियो में देखा, मुझे उम्मीद है आपके दिमाग में भी अगर ये डाउट कहीं से आया हो तो वो क्लियर हो चुका होगा। और मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए, ताकि अगर ये जो एक्स मुस्लिम मूवमेंट की वजह से किसी के दिमाग में अगर ये गलत बात आ गई है कि कुरान मुकम्मल नहीं है, महफूज नहीं है, तो उसको पता चल सके किस तरीके से ये एजेंडा चलाया जा रहा है और मुसलमानों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।